अस्सलाम वालेकुम। एशिया 41 न्यूज के साथ मैं हूं आपकी मेजबान अमना आबाज। खबर शामिल करते हैं डेरा मुराद जमाली से। डेरा मुराद जमाली में वापटा के 220 ग्रिड स्टेशन के मेन गेट और अराजी पर बासर अफराद की जानिब से कब्जा के खिलाफ वापटा हाइड्रो इलेक्ट्रिक यूनियन सरापा एहतजाज बन गए। वापटा हाइड्रो इलेक्ट्रिक यूनियन के सूबाई चेयरमैन हाजी मोहम्मद रमजान अचकजई की क़यादत में एहतजाजी जलसा मुनक्किद हुआ, जिसमें डिवीजन भर वापटा के मुलाजमीन ने शिरकत की। मुकर्रिरीन का कहना था 2002 में वापटा ने ग्रिड स्टेशन के लिए जमीन खरीदी थी। अब बासर एमपीए ने ग्रिड स्टेशन के फ्रंट साइड पर कब्जा कर लिया। अगर 15 नवंबर तक कब्जा नहीं हटाया गया तो नसीराबाद, जाफराबाद, सोहबतपुर, ओस्ता मोहम्मद और जिला झलमक्सी के ग्रिड स्टेशनों को ताले लगा देंगे और बिजली की सप्लाई को भी बंद कर देंगे। कौमी शाहराह पर धरना देंगे। वापटा हाइड्रो इलेक्ट्रिक यूनियन के सूबाई चेयरमैन हाजी मोहम्मद रमजान अचकजई और सर्कल चेयरमैन हाजी मोहम्मद कासिम समेत दीगर ने मजीद कहा कि इंतजामिया को चाहिए कि वो उनके खिलाफ कार्रवाई करे। उन्होंने कहा कि हुक्मरानों की बेहिसी के बायस सैलाब मुतासरीन खुले आसमान तले बैठे हैं, वो भूख अफलास की जिंदगी बसर कर रहे हैं। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं। बखर से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद असगर भिडवाल के मुताबिक क्लीन एंड ग्रीन पंजाब प्रोग्राम सोशल वेलफेयर ऑफिसर बखर और रॉयल स्टूडेंट यूनिवर्सिटी वेलफेयर सोसाइटी बखर की काविशें काबिल सताइश हैं। मलिक मुश्ताक हुसैन डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल बखर महकमा सोशल वेलफेयर पंजाब की हदायत पर अमल करते हुए सोशल वेलफेयर ऑफिस बखर की खूबसूरती के लिए रॉयल स्टूडेंट वेलफेयर सोसाइटी बखर के ताउन से सोशल वेलफेयर ऑफिस बखर में पौधे लगाए गए। इस मौका पर मलिक मुश्ताक हुसैन डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल बखर और सोशल वेलफेयर ऑफिसर बखर ने अपने हाथों से पौधे लगाए और दोनों नए ग्रॉसरी लॉन का इफ्तिताह किया और कहा कि सोशल वेलफेयर ऑफिसर बखर शहजाद वली और रॉयल स्टूडेंट वेलफेयर सोसाइटी बखर के समाजी वर्कर सफदर हुसैन और जवाद हुसैन शाह की काबिल सताइश कारकर्दगी है और जिस तरह से सोशल वेलफेयर ऑफिस बखर में फ्रंट ग्रॉसरी लॉन और में पौधे लगाए गए हैं। सोशल वेलफेयर ऑफिस बखर की काविशों को देखकर दिली सुकून और सुरूर हासिल होता है। शहजाद वली सोशल वेलफेयर ऑफिसर बखर ने रॉयल स्टूडेंट वेलफेयर सोसाइटी बखर की यंग टीम का शुक्रिया अदा किया और 200 मजीद नए पौधे लगाने का अज़म किया गया। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं। दरिया खान से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद असगर भिडवाल के मुताबिक साबिक मेंबर कौमी असम्बली अब्दुल मजीद खान खन्नान खेल के गुज़िश्ता रोज बंग्याल हाउस आमद। इस मौका पर हाजी अताउर रहमान बंग्याल, अब्दुल रहमान खान बंग्याल, अब्दुल रऊफ कुरैशी, डॉक्टर रियाज भवन, डॉक्टर राना अब्दुल सत्तार, रब नवाज खान जरानी मौजूद थे। इस मौका पर इलाकाई सियासत पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। साबिक एमएनए ने कहा कि तब्दीली सरकार की गलत पॉलिसियों से मुल्क को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचा। मौजूदा हुकूमत अवाम को रिलीफ की फराहमी के सिलसिला में भरपूर कोशिश कर रही है, जिसके समरात से अवाम जल्द मुस्तफीद होंगे। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं। बखर से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद असगर भिडवाल के मुताबिक हुकूमत पंजाब ने डीपीओ बखर की सीट पर एसएसपी इन्वेस्टिगेशन कैप्टन रिटायर राय मोहम्मद अजमल खल्ड को तैनात कर दिया और कैप्टन रिटायर राय मोहम्मद अजमल खल्ड की बतौर डीपीओ बखर तैनाती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नए डीपीओ बखर कैप्टन रिटायर राय मोहम्मद अजमल खल्ड का ताल्लुक तांदलियावाला से है और खल्ड बरादरी से ताल्लुक रखते हैं, बेहतरीन सर्विस केयर रखते हैं। बखर तैनाती से कबल वो एसपी इन्वेस्टिगेशन तैनात थे। एक तजुर्बाकार ऑफिसरों में उनका शुमार होता है। उम्मीद करते हैं कि नए डीपीओ बखर कैप्टन रिटायर राय मोहम्मद अजमल खल्ड की बखर तैनाती से बखर से जुराइम का खात्मा होगा और आवाम की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ होगा। अल्लाह पाक बखर के नए डीपीओ कैप्टन रिटायर राय मोहम्मद अजमल खल्ड को बखर में कामयाबी अता फरमाए। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं। मनकेरा से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद असगर भिडवाल के मुताबिक
اسسٹنٹ کمشنر منکیرا ڈاکٹر رضوان اشرف سندھو نے اہلیان منکیرا کی خدمت میں پیش منکیرا کی عوام کے لیے 5 اہم منصوبوں پر جلد کام شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ ٹی ایچ کیو اسپتال منکیرا میں 4 ڈائلائسس مشینوں کی تنصیب کے لیے جدوجہد شروع کر دی۔ صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال ملک غضنفر عباس چینا نے ذمہ داری قبول کرتے ہوئے جلد حکومت پنجاب سے منظوری دلانے کی یقین دہانی کروائی۔ اصغر چوک پر صاف پانی کی فراہمی کے لیے فلٹریشن پلانٹ لگانے کے لیے جلد کام شروع کرنے کی تیاریاں مکمل۔ منکیرا کے دونوں پارکوں کو فنکشنل کرنے کے لیے کام تیزی سے جاری۔ اصغر چوک کو خوبصورت بنانے اور لائٹیں نصب کرنے کا کام بھی تیزی سے جاری ہے۔ منکیرا کی ریاست کے آخری فرمانروا نواب سربلند خان کے مقبرے کی مرمت اور تعزین و آرائش کے لیے محکمہ آثار قدیمہ کو لیٹر جاری کر دیا گیا اور جلد ہی کام شروع کر دیا جائے گا۔ منکیرا کو یادگار شہر بنا کر جاؤں گا، اسسٹنٹ کمشنر منکیرا ڈاکٹر اشرف رضوان کا منکیرا کی عوام سے وعدہ۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے۔ ہمارے بیورو چیف محمد ندیم کے مطابق سرگودا میں کماد کی پیداوار کو بڑھانے کے حوالے سے آگاہی سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں ماہرین زراعت نے کسانوں کو جدید طریقہ کاشت گنے کی پیداوار بڑھانے اور بیماریوں کی روک تھام کے حوالے سے مفید مشورے دیے۔ اس موقع پر کاشتکاروں کو بڑی تعداد میں شرکت کی۔ سرگودا کی تحصیل بھلوال میں کاشتکاروں کو کماد کی پیداوار بڑھانے کے حوالے سے آگاہی سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں ضلع بھر کے کاشتکاروں، محکمہ زراعت کے ماہرین، کسان بورڈ کے عہدیداران نے شرکت کی۔ اس موقع پر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کی زراعت کا بڑا حصہ جدید تحقیقاتی سہولیات سے آگاہی نہ ہونے کے باعث وہ پیداوار حاصل نہیں کر سکتا جو کرنی چاہیے۔ زرعی ملک ہونے کے باوجود فصلوں کی پیداوار کم ہے۔ ماہرین نے گنے کی پیداوار بڑھانے کے جدید طریقہ کاشت اور گنے کی نئی اقسام بہترین کے متعلق آگاہی دی۔ سیمینار سے چودھری شوکت علی چدر مرکز پاکستان بورڈ نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حکومتی سطح پر کسانوں کے لیے کوئی اقدامات نہیں اٹھائے جا رہے۔ مہنگی کھادیں اور بھاری بھرکم بجلی کے بل ادا کرنے کے کاشتکاروں کے مسائل میں اضافہ کی مین وجہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کاشتکاروں کو زرعی سطح پر سبسڈی فراہم کرے تاکہ زیادہ سے زیادہ پیداوار حاصل کی جا سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے۔ ہمارے بیورو چیف محمد ندیم کے مطابق 1817 میں بھلوال کو تحصیل کا درجہ دیا گیا۔ یہ پنجاب بھر کی 144 تحصیلوں سے سب سے زیادہ ریونیو دینے والی بڑی تحصیل ہے، لیکن بھلوال کو ضلع کا درجہ نہیں دیا گیا۔ بھلوال کے مکینوں نے احتجاج کرتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا کہ بھلوال کو بھی ضلع بنایا جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔